अगर आपको अर्जेंट पैसों की जरूरत पड़ जाए तो ये कलिमात पढ़ लीजिए, फौरन पैसों का इंतजाम हो जाएगा। अगर आपको अचानक से पैसे की जरूरत पड़ जाए, शदीद आपको पैसे की हाजत हो जाए, अब आप किससे कर्ज मांगेंगे और कौन इतनी जल्दी आपको कर्ज देगा, तो ऐसी पोजीशन में, ऐसी सिचुएशन में आपने घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है, बल्कि अपने रब से लौ लगानी है। यानी आपने बावुजू हो जाना है और बावुजू होने के बाद में मुसल्ला बिछाकर तन्हाई में एक तस्बीह, कुरान मुकद्दस की आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये तस्बीह पढ़नी है और उसके बाद 33 मरतबा ये कलिमात या अल्लाहु या मुसब्बिबुल अस्बाब, या अल्लाहु या मुसब्बिबुल अस्बाब पढ़ना है अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी के साथ। इंशाअल्लाह ताला ये अमल करते ही अर्जेंट आपके पास पैसे का इंतजाम हो जाएगा। बकरा ईद के दिन 3 ऐसे काम जो हर मुसलमान को जरूर करने चाहिए, वरना कुर्बानी अधूरी रह जाएगी। बकरा ईद सिर्फ जानवर ज़बह करने का नाम नहीं है। इस दिन के कुछ अहकाम ऐसे हैं जो हर मुसलमान को करने ही करने हैं। पहली चीज, सुबह की नमाज के बाद कुछ न खाना, ताकि आप कुर्बानी के बाद सबसे पहला निवाला उसी गोश्त का खाएं। हदीस से साबित है कि रसूलुल्लाह बकरा ईद के दिन कुर्बानी से पहले कुछ नहीं खाते थे। दूसरी चीज, ईद की नमाज पढ़ना, लेकिन कुर्बानी से पहले। हदीस से साबित है कि हमारी ईद की पहली चीज नमाज है, फिर कुर्बानी। जिसने नमाज से पहले कुर्बानी कर दी वो दोबारा करे। तीसरी चीज, कुर्बानी खुद करना या कम से कम सामने खड़े रहना। रसूलुल्लाह ने हजरत फातिमा से फरमाया, ए बेटी, अपनी कुर्बानी के पास खड़ी हो जाओ, क्योंकि जब पहला कतरा गिरेगा तुम्हारे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो याद रखो, बकरा ईद सिर्फ एक रस्म नहीं, ये अल्लाह से वफादारी का इम्तिहान। कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। आपको अपना जाती मकान मिलेगा इस एक छोटे से ताकतवर वजीफे के जरिए से। आप अपना खुद का मकान पाने के लिए फजर की नमाज के बाद 3 बार अव्वल आखिर दुरूद पाक और 313 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ें। 40 दिन तक आप बिना नागा इस अमल को करें। इंशाअल्लाह आपको आपका जाती मकान जरूर नसीब होगा। जब तक आपको अपना मकान न मिल जाए, आप इस अमल को जारी रखें। बारात चली है दर की रहमत के साए साए, बारात के आगे आगे वलियों ने कसीदे गाए नबी सारे। नबी सारे चले बनकर बराती, अली के साथ है जहरा की शादी। क्या लिखूं आज माँ बाप की शान में, जिनकी अज़मत की रब ने कुरआन में, जिनके कदमों में अल्लाह ने जन्नत रखी। रोजाना पानी पर ये मुकद्दस कलिमात पढ़ लेना, पैसा ऐसे बरसेगा जैसे बारिश का पानी, जो सारी जिंदगी ना मिल सका इंशाअल्लाह अब मिल जाएगा। अगर आप मुसलसल परेशानियों का शिकार हैं, घर के अंदर से बीमारियां खत्म नहीं हो रही है, या आपको बंदिश ने, जादू ने जकड़ कर रख रखा है, उसकी वजह से आपका कारोबार तबाह हो गया है, आपकी रिस्क की तंगी बढ़ गई है और घर में फाकों पर नौबत पहुंच चुकी है और आप चाहते हैं जादू, बंदिश, नजरे बद के असरात खत्म हो जाए, घर से बीमारियां खत्म हो जाए, आपके रिस्क में बेइंतहा बरकत हो, आपके सर से कर्जे उतर जाएं और आपकी जेब का पैसा, आपके घर का पैसा कभी खत्म ना हो और हमेशा आप जो है खुशहाल रहें, आप हमेशा जो है फलते फूलते रहें, आप हमेशा अगर मिट्टी को भी हाथ लगाए तो सोना बनती हुई नजर आए, तो उसके लिए आपने रोजाना इस अमल को जरूर करना चाहिए। इस अमल की बरकत से आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश, हर आरज़ू पूरी हो जाएगी। आपने करना क्या है? आपने करना ये है कि एक जग पानी लेना है और पानी लेने के बाद में आपने बावुज़ू हो जाना है और बावुज़ू होने के बाद आपने अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और उसके बाद में आपने 313 मरतबा ये कलिमात या अल्लाहु या सलामु या मुमिनून, या अल्लाहु या सलामु या मुमिनून, इन कलिमात को पढ़ना है और उस पानी पर फूंक देना है और फूंकने के बाद में इस पानी को घर के चारों कोनों में छिड़कना है, बीमारों को पिलाना, खुद भी पीना है और ये अमल रोजाना करें। इंशाअल्लाह ताला हर तरह की बंदिश, नजर बद का खात्मा हो जाएगा और इसमें बेइंतहा बरकत होगी। न खिलाने की तकलीफ, न पिलाने का डर, बस रात को 41 बार ये सूरत पढ़कर सो जाएं, शौहर आपकी मोहब्बत में मछली की तरह तड़पेगा। कुरानी अमल पढ़ते ही असर शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अगर किसी औरत का शौहर उससे सख्त नाराज हो और नाराजगी की वजह से उससे बिल्कुल भी बात न कर रहा हो और जब भी बात करता हो तो गाली गलौज करता हो और वह बदतमीजी से बात करता हो या फिर नाराजगी की सूरत में वो उसको मायके जाने ही ना दे रहा हो, तो ऐसी सिचुएशन में औरत ये अमल करे तो इंशाअल्लाह ताला शौहर के दिल में उसकी सच्ची पक्की मोहब्बत पैदा हो जाएगी और शौहर
اپنی بیوی کے بغیر بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپنے لگے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بس کرنا کیا ہے، نماز پنجگانہ کی پابندی کرنی ہے، اور جب رات کو عورت سونے کے لیے بستر پر جائے تو باوضو حالت میں بستر پر پہنچے اور شوہر کا تصور جمع کر اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 41 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی پوری قل هو اللہ شریف کی تلاوت کرنی ہے شوہر کا تصور جمع کر، اور جب پڑھ چکے تو تصور ہی میں جو ہے اپنے شوہر کے سینے پر دم کر دینا ہے، اور یہ عمل 21 دن تک۔ یا رفیع پڑھنے سے تمام حاجتوں پورے ہوتے ہیں۔ روزانہ پانی پر یہ مقدس کلمات پڑھ لینا، ایسا ایسے برسے گا جیسے بارش کا پانی جو ساری زندگی نہ مل سکا انشاءاللہ اب مل جائے گا۔ اگر آپ مسلسل پریشانیوں کا شکار ہیں، گھر کے اندر سے بیماریاں ختم نہیں ہو رہی ہیں، یا آپ کو بندش نے جادو نے جکڑ کر رکھ رکھا ہے، اس کی وجہ سے آپ کا کاروبار تباہ ہو گیا ہے، آپ کی رزق کی تنگی بڑھ گئی ہے، اور گھر میں فاقوں پر نوبت پہنچ چکی ہے، اور آپ چاہتے ہیں جادو بندش نظر بد کے اثرات ختم ہو جائے، گھر سے بیماریاں ختم ہو جائے، آپ کے رزق میں بے انتہا برکت ہو، آپ کے سر سے قرضے اتر جائیں، اور آپ کی جیب کا پیسہ، آپ کے گھر کا پیسہ کبھی ختم نہ ہو، اور ہمیشہ آپ جو ہے خوشحال رہیں، آپ ہمیشہ جو ہے پھلتے پھولتے رہیں، آپ ہمیشہ اگر مٹی کو بھی ہاتھ لگائے تو سونا بنتی نظر آئے، تو اس کے لیے آپ نے روزانہ اس عمل کو ضرور کرنا چاہیے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر حاجت، ہر خواہش، ہر آرزو پوری ہو جائے گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک جگ پانی لینا ہے، اور پانی لینے کے بعد میں آپ نے باوضو ہو جانا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں آپ نے 313 مرتبہ یہ کلمات یا اللہ یا سلام یا مؤمن، یا اللہ یا سلام یا مؤمن، ان کلمات کو پڑھنا ہے اور اس پانی پر پھونک دینا ہے، اور پھونکنے کے بعد میں اس پانی کو گھر کے چاروں کونوں میں چھڑکنا ہے، بیماروں کو پلانا، خود بھی پینا ہے، اور یہ عمل روزانہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہر طرح کی بندش نظر بد کا خاتمہ ہو جائے گا، اور اس میں بے انتہا برکت ہوگی۔ روزانہ پانی پر یہ مقدس کلمات پڑھ لینا، ایسا ایسے برسے گا جیسے بارش کا پانی جو ساری زندگی نہ مل سکا انشاءاللہ اب مل جائے گا۔ اگر آپ مسلسل پریشانیوں کا شکار ہیں، گھر کے اندر سے بیماریاں ختم نہیں ہو رہی ہیں، یا آپ کو بندش نے جادو نے جکڑ کر رکھ رکھا ہے، اس کی وجہ سے آپ کا کاروبار تباہ ہو گیا ہے، آپ کی رزق کی تنگی بڑھ گئی ہے، اور گھر میں فاقوں پر نوبت پہنچ چکی ہے، اور آپ چاہتے ہیں جادو بندش نظر بد کے اثرات ختم ہو جائے، گھر سے بیماریاں ختم ہو جائے، آپ کے رزق میں بے انتہا برکت ہو، آپ کے سر سے قرضے اتر جائیں، اور آپ کی جیب کا پیسہ، آپ کے گھر کا پیسہ کبھی ختم نہ ہو، اور ہمیشہ آپ جو ہے خوشحال رہیں، آپ ہمیشہ جو ہے پھلتے پھولتے رہیں، آپ ہمیشہ اگر مٹی کو بھی ہاتھ لگائے تو سونا بنتی نظر آئے، تو اس کے لیے آپ نے روزانہ اس عمل کو ضرور کرنا چاہیے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر حاجت، ہر خواہش، ہر آرزو پوری ہو جائے گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک جگ پانی لینا ہے، اور پانی لینے کے بعد میں آپ نے باوضو ہو جانا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں آپ نے 313 مرتبہ یہ کلمات یا اللہ یا سلام یا مؤمن، یا اللہ یا سلام یا مؤمن، ان کلمات کو پڑھنا ہے اور اس پانی پر پھونک دینا ہے، اور پھونکنے کے بعد میں اس پانی کو گھر کے چاروں کونوں میں چھڑکنا ہے، بیماروں کو پلانا، خود بھی پینا ہے، اور یہ عمل روزانہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہر طرح کی بندش نظر بد کا خاتمہ ہو جائے گا، اور اس میں بے انتہا برکت ہوگی۔ روزانہ پانی پر یہ مقدس کلمات پڑھ لینا، ایسا ایسے برسے گا جیسے بارش کا پانی جو ساری زندگی نہ مل سکا انشاءاللہ اب مل جائے گا۔ اگر آپ مسلسل پریشانیوں کا شکار ہیں، گھر کے اندر سے بیماریاں ختم نہیں ہو رہی ہیں، یا آپ کو بندش نے جادو نے جکڑ کر رکھ رکھا ہے، اس کی وجہ سے آپ کا کاروبار تباہ ہو گیا ہے، آپ کی رزق کی تنگی بڑھ گئی ہے، اور گھر میں فاقوں پر نوبت پہنچ چکی ہے، اور آپ چاہتے ہیں جادو بندش نظر بد کے اثرات ختم ہو جائے، گھر سے بیماریاں ختم ہو جائے، آپ کے رزق میں بے انتہا برکت ہو، آپ کے سر سے قرضے اتر جائیں، اور آپ کی جیب کا پیسہ، آپ کے گھر کا پیسہ کبھی ختم نہ ہو، اور ہمیشہ آپ جو ہے خوشحال رہیں، آپ ہمیشہ جو ہے پھلتے پھولتے رہیں، آپ ہمیشہ اگر مٹی کو بھی ہاتھ لگائے تو سونا بنتی نظر آئے، تو اس کے لیے آپ نے روزانہ اس عمل کو ضرور کرنا چاہیے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر حاجت، ہر خواہش، ہر آرزو پوری ہو جائے گی۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک جگ پانی لینا ہے، اور پانی لینے کے بعد میں آپ نے باوضو ہو جانا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں آپ نے 313 مرتبہ یہ کلمات یا اللہ یا سلام یا مؤمن، یا اللہ یا سلام یا مؤمن، ان کلمات کو پڑھنا ہے اور اس پانی پر پھونک دینا ہے، اور پھونکنے کے بعد میں اس پانی کو گھر کے چاروں کونوں میں چھڑکنا ہے، بیماروں کو پلانا، خود بھی پینا ہے، اور یہ عمل روزانہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہر طرح کی بندش نظر بد کا خاتمہ ہو جائے گا، اور اس میں بے انتہا برکت ہوگی۔
रोजाना पानी पर ये मुकद्दस कलिमात पढ़ लेना, पैसा ऐसे बरसेगा जैसे बारिश का पानी, जो सारी जिंदगी ना मिल सका इंशाअल्लाह अब मिल जाएगा। अगर आप मुसलसल परेशानियों का शिकार हैं, घर के अंदर से बीमारियां खत्म नहीं हो रही है, या आपको बंदिश ने जादू ने जकड़ कर रख रखा है, उसकी वजह से आपका कारोबार तबाह हो गया है, आपकी रिस्क की तंगी बढ़ गई है और घर में फाकों पर नौबत पहुंच चुकी है, और आप चाहते हैं जादू बंदिश नजरे बद के असरात खत्म हो जाए, घर से बीमारियां खत्म हो जाए, आपके रिस्क में बेइंतहा बरकत हो, आपके सर से कर्जे उतर जाएं और आपकी जेब का पैसा, आपके घर का पैसा कभी खत्म ना हो, और हमेशा आप जो है खुशहाल रहें, आप हमेशा जो है फलते फूलते रहें, आप हमेशा अगर मिट्टी को भी हाथ लगाए तो सोना बनती नजर आए, तो उसके लिए आपने रोजाना इस अमल को जरूर करना चाहिए। इस अमल की बरकत से आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश, हर आरज़ू पूरी हो जाएगी। आपने करना क्या है? आपने करना ये है कि एक जग पानी लेना है, और पानी लेने के बाद में आपने बावुज़ू हो जाना है, और बावुज़ू होने के बाद आपने अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, और उसके बाद में आपने 313 मरतबा ये कलिमात या अल्लाहु या सलामु या मुमिनून, या अल्लाहु या सलामु या मुमिनून, इन कलिमात को पढ़ना है और उस पानी पर फूंक देना है, और फूंकने के बाद में इस पानी को घर के चारों कोनों में छिड़कना है, बीमारों को पिलाना, खुद भी पीना है, और ये अमल रोजाना करें। इंशाअल्लाह ताला हर तरह की बंदिश नजर बद का खात्मा हो जाएगा और इसमें बेइंतहा बरकत होगी। रोजाना पानी पर ये मुकद्दस कलिमात पढ़ लेना, पैसा ऐसे बरसेगा जैसे बारिश का पानी, जो सारी जिंदगी ना मिल सका इंशाअल्लाह अब मिल जाएगा। अगर आप मुसलसल परेशानियों का शिकार हैं, घर के अंदर से बीमारियां खत्म नहीं हो रही है, या आपको बंदिश ने जादू ने जकड़ कर रख रखा है, उसकी वजह से आपका कारोबार तबाह हो गया है, आपकी रिस्क की तंगी बढ़ गई है और घर में फाकों पर नौबत पहुंच चुकी है, और आप चाहते हैं जादू बंदिश नजरे बद के असरात खत्म हो जाए, घर से बीमारियां खत्म हो जाए, आपके रिस्क में बेइंतहा बरकत हो, आपके सर से कर्जे उतर जाएं और आपकी जेब का पैसा